बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब के जावेद कादरी ऑफिशियल चैनल पर जावेद कादरी अपने मुअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन की खिदमत में सलाम पेश करता है। आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंजूम सीरत तैयबा के बयान के सिलसिले में हम गुफ्तगू कर रहे हैं और हमारी पिछली गुफ्तगू इस मकाम तक पहुंची थी कि जितना अरसा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़याम, वो आपका खूबसूरत बचपना, वो आपका खूबसूरत दौर, जितना अरसा यानी आप उनके यहाँ रहे, रोज़ाना शब व रोज़ इस तरह के वाक़यात जो है वो नमूदार होते रहे, रूनुमा होते रहे। अब 2 साल की जब आपकी उम्र होती है तो सादिया आपको वापस मक्के आपकी वालदा माजिदा के पास लाती हैं। सुनिए, उम्र जब आपकी 2 बरस हो गई, उम्र जब आपकी 2 बरस हो गई, सादिया आपको लेके मक्का चली। मक्के में फैली थी एक वबा उन दिनों, मक्के में फैली थी एक वबा उन दिनों, इस जगह रहना बेहतर न था उन दिनों। ऐसे माहौल में, ऐसे हालात में पाके एक इज़्तिराब अपने जज्बात में, सादिया ने ये उम्मे नबी से कहा। तो अब सादिया जो है फिर दरख्वास्त करती हैं कि वहाँ चूँकि एक वबा फैली हुई है और माहौल कुछ ठीक नहीं है, इसलिए फिर उन्होंने जो है अर्ज़ की। सादिया ने ये उम्मे नबी से कहा, मादरे जी हशम, बीबी बासफ़ा, हो इजाज़त अगर तो ये खिदमत अभी चाहती हूँ मैं हासिल रहे और भी। उन्होंने आपकी वालदा माजिदा की खिदमत में ये दरख्वास्त की कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ दोबारा ले जाती हूँ अपने पास और फिर एक अरसा वहाँ उन्हें अपने पास रखती हूँ, क्योंकि यहाँ एक वबा फैली हुई है। सादिया जी के जज्बात को देख कर, अल्लाह अकबर, सादिया जी के जज्बात को देख कर, शहर मक्का के हालात को देख कर, वालिदा माजिदा ने बराहे अता, सुबहान पर सुबह उन पर एक अता करते हुए, उन पर मेहरबानी करते हुए, उन पर एक नवाजिश करते हुए पूरी फरमा दी ये ख्वाहिश दिल रुबा। तो ये जो उनकी ख्वाहिश थी साथ दोबारा ले जाने की, तो उन्होंने पूरी फरमा दी। पै करे हुस्न रानाई तिफले हसी, गुलशने हाशमी का गुले नाजनी, हाथ में सादिया जी की बारे दिगर, दे दिया हाँ मगर अपना दिल थाम कर। क्योंकि अपने बच्चे को किसी के सपुर्द करना माँ के लिए इतना आसान भी नहीं होता, लेकिन हालात कुछ इस तरह के थे तो गोया उन्होंने ये अमानत दोबारा उनके हाथ में दे दी, लेकिन अपना दिल थाम कर। अब सुनिए, वापस आए हुए फिर हलीमा के घर, आपको जब हुआ अरसाए मुख्तसर, पेश आया इन्हें एक अजब वाकया, जो बताती हैं कुछ इस तरह सादिया। तो अब एक वाकया पेश आता है, अजीब व गरीब किस्म था। एक दिन इब्ने हारिस भी साथ आपके पास भीड़ों के गले के मौजूद थे, यानी वो उसका जो अपना बेटा था इब्ने हारिस, वो भी, और आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिए बचपन देखिए, सुभान अल्लाह, भेड़ों के गले के पास भेड़ों के गले के मौजूद थे। आया अब्दुल्ला घर हाँफता कांपता, अल्लाह अकबर। आया अब्दुल्ला, उसका नाम अब्दुल्ला था उस बच्चे का नाम। आया अब्दुल्ला घर दौड़ता हाँपता, सहमा सहमा हुआ मुस्तरिब कांपता, हाँपता कांपता मुझसे कहने लगा, अम्मी पेश आया है एक अजब वाकया। अल्लाह, वालदा को वो एक वाकया सुनाने लगा है। वो क्या वाकया है? वो कहते हैं कि भाई के पास आ जाए 2 अजनबी। तो मेरे भाई इस मोहम्मद के पास आज 2 जो अजनबी शख्स आए, जिन्हें मैं पहले से नहीं जानता था, कभी देखा ना था। दूधिया रंग की उनकी पोशाक थी, सुभान अल्लाह, सफेद रंग के उन्होंने कपड़े पहने हुए थे। दूर जब सारे लोगों से पाया इसे, पुश्त के बल जमी पर लिटाया इसे, बाद में भाई के पेट को चीर कर कुछ बरामद किया, खून में तरबतर देखा छुप छुप के ये मंजरे दिल फिगार, आ गया मैं यहाँ करता चीखो पुकार। तो वो कहता है बच्चा अब्दुल्ला नाम का कि मैंने ये वाकया छुप छुप के देखा जी, और फिर मैं हाँफता कांपता आपके पास आ गया हूँ कि उन्होंने क्या किया, मेरे भाई का उन्होंने पेट जो है उसे चीरा। अल्लाह अकबर।
دیکھا چھپ چھپ کے یہ منظر دل فگار، آ گیا میں یہاں کرتا چیخ و پکار، ہو کے بے چین ہم دونوں بیوی میاں۔ اب سعدیہ کہتی ہیں، حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں کہ ہو کے بے چین ہم دونوں بیوی میاں، بھاگے کہتے ہوئے الاما الاما، یوں بنے پے کرے حیرت و رنج و غم، یوں بنے پے کرے حیرت و رنج و غم، بھاگتے دوڑتے پہنچے موقع پہ ہم، پایا لخت جگر سہما سہما ہوا، چہرے کا رنگ تھا بدلا بدلا ہوا، ایک عجب کیفیت میں جو پایا اسے، آگے بڑھ کر گلے سے لگایا اسے، میں نے پوچھا بتا میرے نور نظر، میں نے پوچھا بتا میرے نور نظر، ماں کی آنکھوں کی ٹھنڈک اے جانے جگر، ساتھ تیرے ہوا آج کیا ماجرا، کس طرح واقعہ یہ ہوا رونما۔ اللہ اکبر۔ اب آپ کا جواب سنیے۔ راحت جان مادر نے مجھ سے کہا، حلیمہ سعدیہ کہتے ہیں کہ میری راحت اور میری جان جو ہے انہوں نے مجھ سے یہ کہا، راحت جان مادر نے مجھ سے کہا، میری امی میری بات سنیے ذرا، پاس بھیڑوں کے گلے کہ میں باخدا بھائی عبداللہ کے ساتھ موجود تھا، دیکھا دو آدمی پاس آئے میرے، دوتیا رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے، دوڑتا بھاگتا اب جو پایا مجھے، پشت کے بل زمیں پر لٹایا مجھے، پھر اچانک میرے سینہ کو چیر کر دل نکالا میرا، خون میں تر بتر دھو کے اچھی طرح، پھر اسے امی جان واپس اپنی جگہ رکھ دیا خوش انا۔ میرا سینہ بھرا نور ایمان سے، میرا سینہ بھرا نور ایمان سے، علم و عرفان و حکمت کے سامان سے، پھر ازاں بعد معلوم ہے کیا کیا۔ سبحان، حلیمہ سعدیہ کو بتا رہے ہیں آقا، سبحان، پھر ازاں بعد معلوم ہے کیا کیا، پہلے کی طرح سینہ میرا سی دیا، چومتے چومتے طفل ذیشان کو لے لیا باہوں میں، لطف رحمان کو گود میں اپنے نور نظر کو لیے، ہم میاں بیوی اب گھر کو واپس ہوئے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ ایک عجیب و غریب واقعہ جو ہے وہ رونما ہوا، تو اسے شق صدر نبی کا واقعہ کہا جاتا ہے کہ آپ کس طرح آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اقدس کو چیرا گیا، دل نکالا گیا، اور پھر نور ایمان سے بھر کر اسے واپس اپنی جگہ پر رکھ کر سینے کو سی دیا گیا۔ تو یہ شق جو ہے شق صدر نبی کا واقعہ کہلاتا ہے، اور پوری زندگی میں آپ کے ساتھ یہ واقعہ 4 مرتبہ جو ہے وہ رونما ہوا۔ یہ ہم اگلی کسی انشاءاللہ نشست میں بتائیں گے۔ آج کی ہم گفتگو جو ہے وہ یہیں ختم کرتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔